यहाँ रेट लिखा हुआ है 72 रुपये 80 पैसे। अस्सलाम वालेकुम। बेटा ये ज़रा हटाएं, ये डिस्पेंसर कहते हैं, क्या कहते हैं, ये हटाएं ज़रा। इसका रेट क्या लिखा हुआ है? ये 72 रुपये 80 पैसे। 72 रुपये 80 पैसे। तो यहाँ ये जो मेरी गाड़ी है इसमें कितना CNG आ जाएगा जब बिल्कुल खाली हो तो? सर अभी हम बता नहीं सकते, तकरीबन आने चाहिए 13 किलो। अच्छा, किलो होता है कि लीटर होता है ये? लीटर। हाँ, लीटर। ये CNG जो है ये लीटर पे होता है? हमारे पास लीटर है। और KPK में क्या होता है? KPK उधर किलो है। अच्छा, उधर रेट क्या है? उधर मेरे ख्याल में 138 रुपये। 138 रुपये किलो लीटर। अच्छा ठीक है, ठीक है बेटा। ये मालूमात आपकी हो गई होंगी कि ये पंजाब है। पंजाब में ये अटक है और अटक में रेट है 72 रुपये 80 पैसे फ़ी लीटर। और KPK में कहते हैं कि ये kg के हिसाब से देते हैं और वहाँ है 138 रुपये किलो। अब डिफरेंस आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि 72 रुपये 80 पैसे मीन्स 73 रुपये हो गए और 138 रुपये kg का मतलब ये हुआ कि इसमें डिफरेंस जो है ये आधा तो नहीं है लेकिन काफ़ी सारा है। वजह क्या है? वजह आवाम की क्या इल्म ना होने की वजह है। आवाम सोई हुई है और हुकूमत अपनी मनमानी करती है। और बल्कि अगर मैं इसको थोड़ा सा चेंज करूं तो वो ये होगा कि हुकूमत अपनी मनमानी नहीं कर रही। हुकूमत एक लॉ बनाती है कि ये फ़लाँ कानून है, इसके तहत इतने इतने किलो या किलोमीटर पे होगा या किराया या फ़लाँ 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 होगा। आवाम उसको अपने हिसाब से फिर चलाते हैं। और बदनाम कौन होता है? बदनाम हुकूमत होती है। इसकी वजह क्या है? ये वजह मेरी समझ से बालातर है। मैं आपको एक रास्ते में चलते चलते इस अटक की कुछ चीज़ें दिखाऊंगा, क्योंकि मेरा चेहरा इतना खूबसूरत नहीं है कि आप लोग इसको देख के खुश हों। मैं आपको खूबसूरत खूबसूरत चीज़ें दिखाऊंगा और साथ मेरी कोशिश होगी कि साथ साथ में बात भी करूंगा। और कोशिश मेरी होगी कि मैं आपको CNG के मतलब आज मैं मालूमात करूँ कुछ और एक दो CNG और मैं भी देखूंगा कि इसमें क्या पोजीशन है। अच्छा जी, ये जिधर मैं भी पहुंचा हूँ इस जगह का नाम तो मुझे नहीं आता लेकिन यहाँ एक बहुत खूबसूरत सी जगह बनी हुई है। अटक जो है ये बहुत खूबसूरत लोगों की सरजमीन है और यहाँ पे बहुत खूबसूरत खूबसूरत चीज़ें बनाते हैं लोग। ये देखें, बहुत खूबसूरत, बहुत ज़बरदस्त। ये खाने के लिए इन्होंने एक जगह बनाई है, उसका नाम मुझे यहाँ से नज़र नहीं आया नहीं। और ये बस इतना बता दूँ कि इस साइड पे मछलियाँ मिलती हैं, मछली और और बकरे का गोश्त। और ये जो है ना, ये इन्होंने एक नया बनाया हुआ है खाने के लिए, बेहतरीन सी जगह है, खूबसूरत सी। यहाँ पे खाने के इत्तेफाक तो भी मुझे नहीं हुआ है क्योंकि इसके बनने के फ़ौरन बाद कोरोना आ गया था, तो ये इत्तेफाक नहीं हुआ है। बहरहाल जगह बहुत खूबसूरत है। ये जिस रोड पे मैं जा रहा हूँ ये अटक कामरा रोड है। इसकी अपनी एक दास्तान है जो कि मैं आज CNG पे बात करूँगा, लेकिन इसकी दास्तान ये है कि इस पर कि आप देख रहे होंगे रात को रंग बिरंगे इसमें कलर्स जो है वो जगमगा रहे होते हैं और ये रोड बहुत खूबसूरत मंजर पेश कर रहा होता है। और इसमें यहाँ के DCO और यहाँ की कमेटी जो है वो उनका हाथ है और ये अप्रिसिएशन उनको जाती है। अच्छा, अगर यहाँ की कमेटी, यहाँ के DCO साहब और यहाँ के ट्रैफिक पुलिस अगर मेरी बात सुन रहे हैं या मेरी वीडियो उनको अब पहुँच रही है या बाद में पहुँचेगी, तो उनसे ये रिक्वेस्ट है कि बहुत दफ़ा आपसे रिक्वेस्ट ये है कि मैं कौमी मसाइल पे बात करूँ। मियाँ ज़िया का ज़ाती कोई मसला नहीं होता, जब होता है तो वो अपने वो जिसके साथ मसला होता है इसके पाँव में बैठ कर से कहते हैं पुत्र जी ये करो, और वो कर देते हैं और मुझे उठा के गले से लगाते हैं और कहते हैं हो गया, डन। मेरे मसाइल कौमी होते हैं, ये कौम के मसाइल मेरे बच्चों के मसाइल हैं। DCO साहब, ट्रैफिक पुलिस साहब और कमेटी साहब, आपसे रिक्वेस्ट है कि ये जो एक्स्ट्रा आर्डनरी चौक्स है ना, खुदा रसूल का वास्ता इसको बंद कर दें। मैंने बात आज CNG पे करनी है, मेरा सब्जेक्ट आज CNG है, लेकिन साथ साथ में जो चीज़ें पॉइंट आउट करनी है वो मैं साथ साथ पॉइंट आउट करता रहूँगा कि एक दो CNG आगे और हैं उसको भी चेक करेंगे। लेकिन चलते चलते चूँकि मैं वैसे चुप रहूँगा तो चुप तो मैं रह नहीं सकता, मेरे दिल की आवाज़ है
کہ میرے بچوں کے مسائل حل کیے جائیں. یہ دیکھیں یہ اب یہ ایک ہاسپٹل ہے, یہ اس کے سامنے یہ بند کیا گیا تھا, یہ پھر کھول دیا گیا ہے. تو ریکویسٹ ہے کہ فالتو یہ جدھر بھی ہے نا ایکسیڈنٹس کا خطرہ جو ہے یہ ختم ہو جائے, کیونکہ جتنے بھی وہ لوگ ہیں جن کے ہاتھوں میں قانون ہے, جنہوں نے کام کروانا ہے, تو آپ سے ریکویسٹ ہے اس میں اللہ نہ کرے آپ لوگوں کے بچے بھی زخمی ہو سکتے ہیں. یہ مسائل آپ کے ہیں, یہ میرے بچے بھی آپ کے ہیں, یہ آپ کے بچے بھی ہمارے ہیں, تو اس میں کوئی بھی زخمی ہو سکتا ہے. تو خدا را ان کو بند کروائیں تاکہ یہ مسائل ختم ہو سکیں. اچھا جی یہ ایک اور سی این جی اس میں جائیں گے اور اس میں دیکھیں کہ اس میں بھی ریٹ کیا ہے. اچھا السلام علیکم, کیا حال ہے بیٹا, ٹھیک ہو؟ اچھا اس میں ریٹ نظر نہیں آ رہا. بچے آپ کے پاس سی این جی نہیں ہے, سی این جی نہیں ہے آپ لوگوں کے پاس, تو ریٹ آپ کا کیا ہے؟ 72 روپے 80 پیسے. اچھا تھینک یو بچے. اچھا ان کا ریٹ بھی 72 روپے 80 پیسے, میرے پورے اٹک میں 72 80 ہے. اٹ مینس کہ پورے پنجاب میں 72 80 ہے. تو کے پی کے میں کیا قیامت گزر رہی ہے کہ ان لوگوں کو آپ مہنگا دے رہے ہیں. واٹس دا پرابلم ود یو کے پی کے گورنمنٹ؟ یو آر ڈوئنگ ویری بیڈ. کیا وجہ ہے؟ یہ میں تھوڑا ذرا جب دوسرے سی این جی پہ جاؤں گا تو میں پشتو میں بات شروع کر دوں گا, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اب یہ پشتو میں ٹرانسلیٹ کرنا پڑے گا تاکہ ان لوگوں کو سمجھ آئے کہ ہو کیا رہا ہے. زما پښتنو خویندو السلام علیکم. زه دې وخت کې په اټک کې یعنی په پنجاب په ایریا کې یم, او په پنجاب کې دې وخت کې د سی این جی ریټ چلیږي السلام علیکم بچے. اچھا بیٹا تھوڑا فارغ ہوگا. السلام علیکم بیٹا, کیا حال ہے, خیریت ہے؟ ہمارے پاس سی این جی کا کیا ریٹ ہے ادھر؟ ادھر 72 80. 72 80 ہے. اچھا ٹھیک ہے, بس میں نے یہ معلوم کرنا تھا. ٹھیک ہے, جزاک اللہ بچے. اور یہ کون سا سی این جی ہے؟ فیول مارٹ اٹک میں ہے. جی جی اٹک. اچھا یہ اٹک سٹی میں ہے, فیول مارٹ ہے. ان کا ریٹ بھی 72 80 ہے, مطلب 73 روپے سمجھ لیں. ہاں پښتنو په اٹک کې دې وخت کې زه روان یم ګرځم, او دلته د سی این جی ریټ دی 72 روپے 80 پیسے, مطلب 73 روپے ورته ویلی شي. کله چې په کے پی کے کې ریټ چلیږي 178 روپے کلو, دلته کې دی په لیټرز باندې ورکوي, نو د دې لیټر دی په 73 روپے 80 پیسے, او هغې کلو ورکوي په 138 روپے. دا ډفرنس ولې دی؟ ولې څه وجه ده؟ دا تاسو بې خولۍ بې زبانه که دا تاسو نه پوهېږئ, او که نه دا تاسو سره زیاتې کېږي, او که نه دا ټیک دی, او که نه تاسو سره کېدل پکار دا په د 138 په ځای باندې 245 روپے کلو پکار دی. اچھا جی زه به اوس دا کیمره ځان طرف ته کړم او تاسو سره به خبرې کوم. او هغه دا ده چې پښتنو زه ستاسو اوس یو تپوس کوم, او هغه دا چې تاسو به ټول عمر یو بل ولې, تاسو به دې لپاره تکړه یې, او که نه تاسو د خپل د حق د غوښتو لپاره به هم چې د تکړه شئ جمدي به شئ. چې دلته کې بالکل نیم په نیمه ریټ دی, 72 روپے مطلب 73 روپے کې, او هلته کې دی 138 روپے. تاسو به کله راپاسئ د خپل ځان تپوس به کوئ؟ آیا تاسو به کله داسې وخت راځي چې تاسو پاسئ او تاسو به د خپل ځان تپوس کوئ؟ که نه تاسو به ټول عمر همدقسې خلک به په تاسو لوبې کې څوک به مړه کوي, څوک به مو روکوي, څوک به مو جمدي روکوي, څوک به مو ټیرسټ ګڼي, څوک به مو څه ګڼي, څوک به مو څه ګڼي. دا تر کله پورې به تاسو داسې یې؟ داسې ته ورځ به راشي د خوشحالۍ چې زه به ووینم چې تاسو به وږي نه خرڅوئ, او تاسو به سپلی نه پالش کوئ, او تاسو به څوکیداران نه یې, او تاسو به غټ غټ خلک یې, او تاسو به ډي سي ګان او ایس پي ګان او جي پي ګان یې, او خلک به تاسو سره وي
کنه تاسو ته به ټول عمر خلک خاروي دا روز به کله راځي الله دې وکړي چې هغه روز راشي چې زما بچي وږي نه خرڅوي چې زما بچي څوکیداران نه وي زما بچي ټیکټرې نه چلی چې زما بچي ټیرس په نوم باندې نه غیبېږي الله یې داسې روز راولي چې زما بچي کله مړ شي د هغه باندې د ټیرس په نوم کېنښودی شي یا زما بچو یو خو مړه شئ تاسو ویشتی شئ او بل د ټیرسټو په لیسټونو کې شامل کړی شئ اخر دا ولې ظلم جاري دی تاسو سره دا څه مسله ده کله به موږ ټیک کېږو کله به موږ راجمدي کېږو کله به موږ ټیک کېږو داسې وخت به راشي چې موږ به ټیک شو او موږ په ملک کې به امن راشي السلام علیکم ورحمت الله